बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब दुख खैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। दोस्तों, मामून खलील डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। तो मेरे प्यारे भाई, आज हफ्ते का दिन है, ठीक है, और मैं आज आपको अपने मौलवी यासिन चाचू के डेरे के ऊपर आ चुका हूँ। ये आज कुछ बच्चों वाली ब्रीडर भी है और बाकी ये बकरियों की सेल लगाने वाले थे। आज आपको इनका रेट भी देंगे और इनसे अगर आप लेते हैं क्या मुनाफा आएगा और इनमें क्या खर्चा आएगा। सिर्फ रिक्वेस्ट मेरी आप दोस्तों बार बार है कि वीडियो आपने ये मुकम्मल देखनी है। और ये मेरे प्यारे भाई 25 बकरियां हैं और 26 नंबर पे इनके साथ ब्रीडर है और ये कितने मंथ की प्रेग्नेंट है और उम्र में क्या है और आज रेट चाचू कैसा देने वालेंगे। अगर आप दोस्त वीडियो हमारी पूरी देखेंगे इसमें आपको मालूमात मिलेगी और आप दोस्तों घर बैठे जो ना इंफॉर्मेशन देंगे। मौलवी यासिन का आज आपने रेट भी सुनना है और इसमें राधनपुरी कोई बकरी नहीं है, बाकी माशाल्लाह सारी मेरे प्यारे भाई मिक्स ब्रीड है। और ये चाचू खड़े हैं, चाचू ब्रीडर पकड़ लें थोड़ा सा। और ये चाचू के पास माशाल्लाह ब्रीडर भी है। अस्सलाम वालेकुम चाचू जी। वालेकुम अस्सलाम चाचू, क्या हाल है? ठीक खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। चाचू आज ये कितनी बकरियां दिखा रहे हैं और ये दांतों में क्या है, दोस्तों को एक पूरा मैसेज दे बोले। ये दांतों में कुछ खीरियां कुछ डुंडिया। सही है, डुंडी और ये दूडान है। सही है। ये खीरी है, बाकी ये होती 8 किलो 12 महीने तक है सारी उम्र है। हाँ, उम्र है। मतलब सिर्फ जो 12 माल वो 2 दांत है। 2 दांत है। अच्छा, ये भला कुछ ब्रीडर को भी करासी हैं, कुछ करासी बन काबिल भी हैं। सही है। सारे राजनपुरी नहीं, ये सारे जो अब हर ब्रेक जब माल होती है, हर ब्रेक सिर्फ राजनपुरी के अलावा। जी जी जी। और अब की भी मक्खी चीनी भी है, ये बीतल भी है। सही है। ये बकरा भी देखो माशाल्लाह, और इसी ब्रीडर से क्रॉस हो रही है। ब्रीडर को अच्छा, हाँ। और इनका दोस्त लेते हैं तो क्या मुनाफा आएगा चाचू दोस्तों को? मुनाफा ही मुनाफा है। वो कैसे ये इन्हें की कीमत फाइनल है 25,000 रुपए। अच्छा, ये 25 हाँ। बकरियों की 25 बकरियां नहीं और ब्रीडर। 60,000 रुपए। अच्छा, 25,000 रुपए की ये बकरी लेते हैं तो इसमें क्या मुनाफा देखने को मिलेगा? 2 सर्द इलाके में रखना चाहते हैं। ना कंप्यूटर जवाब दे ये तकरीबन 1 साल में नफा होने। सही है। ये बकरियां 25 इन्हें वाला दूध फाल देवन तो ये थी 75 दाना। सही है। और 75 दाना 6 महीने के बाद ये समझ वाला जो पहले जो करासियों में जन वो 6 महीने को नहीं, वो 4 महीने के बाद बच्चा दे गए। सही है। बोला ये इन्हें नफा यही है। और ये 25 का हिसाब करो कितना पैसे में बढ़ रहा। सही है। इन्हें भला इन्हें को तकरीबन साल के अंदर अंदर इन्हें 25 लाख रुपए का माल आवे, 25 लाख रुपए का। सही है। हाँ, इंशाल्लाह। और चाचू ये अगर कोई दोस्त मसला इनको रखता है सर्द इलाके में, ये हर इलाके में कामयाब है ये ब्रीड। सही है। हर इलाके में कामयाब होनी है क्योंकि राजनपुर के लोग दोस्त को दर्द देना बेली ये ना राजनपुर वाली वो जरा नवीस माल होने। सही है। हर जेरी को शहर रखो, हर शहर में कामयाब होना। अच्छा चाचू, क्या बोल रहे थे चलाइए? अच्छा, क्या बोल रहे थे बोले? ये हर जो ना शहर में कामयाब होने, सर्दी गर्मी हर चीज में समय कामयाब है। और एक दाने कले कले करके देखो, ही देखो। सही है। ये लाल भी ये देखो 25,000 रुपए पुठा जी तो ना, ये सिर्फ दोस्तों को एक ऑफर है। सही है। 25,000 रुपए जी एक छोटी छोटी बच्ची हो ना वो भी नहीं देगा। 25,000 नहीं वो पाल देगा। ये 25,000 सारे माशाल्लाह ये 8 महीने को 12 महीने दिए साल भी इतना इन्हें चरावन नाल भी पैसे मैं नहीं गिनना पिया। सही है। बोले चाचू, इन्हें बहुत फायदा बहु है, खाली ले दे एक पूरे 25,000 रुपए ये भी 25,000 रुपए। और इन्हें वाला खीर बहु ने इन्हें को तकरीबन 2 खीर भी होने वाला इन्हें बच्चे भी 2-3 देंगे। सही है। ये ब्रीड माशाल्लाह कामयाब है जेरे शहर में क्यों है। सही है। हाँ। और चाचू, और कार को कहाँ कहाँ पे करवा के देंगे? पाकिस्तान है। और अगर कोई जानवर बीमार होगा नुक्स वाला होगा वो क्या है? सब बीमारी ना होती माशाल्लाह सारे जानवर। ये एक में को ज्यादा भी ये भी 25,000 रुपए की। अगर अकेली ले तो कितने में देंगे चाचू? अकेली तो 45,000 रुपए की है। अच्छा, लाड में आप दे रहे हैं? ये सारे लाड में माशाल्लाह सारे 25,000 रुपए पुठा मिल रहे थे। आप कितना छोड़ के क्योंकि 25,000 रुपए पुठा ना दे सर। सही है। हाँ, 25 दाने जरा कच्चे दोस्त गिनती वो दे सब 25,000 रुपए पुठा। सही है। ये मेरी जबान है। सही है। और चाचू ये तो सैंपल के तौर पे आज 25 बकरियां दिखा रहे हैं और 26 नंबर बकरा है। थोड़ा चला दे सोद
اور مثلاً اور آپ کے پاس کتنا مال اگر کوئی فارم پہ ہے؟ میں کل بچے نہیں بکری ویڈیو لگی وہ بھی سیل تھی گئے میرے کو ٹیڈے بکرے بھی ہو جائیں گبھن بھی ہو جائیں یہ ہر بریڈ ہوگی میرے کو پتہ ہے ہر ٹائم میرے کو 100 کلو 150 200 جانور ہر ٹائم موجود ہونے پہ. اچھا ہاں اور دوستوں کے ساتھ کاپریٹ کریں گے چاچو نہیں کریں گے؟ میرے جو ویڈیو کرنا اسے نا میرے ڈیرے دیتے ماشاءاللہ خود تشریف جنا میرے انہیں کو خدمت بھی کرے سا انہیں کو مال بھی اچھا دے سا ہر فارم دیکھا میں ہر فارم کو 2000 4000 گھٹ ہو سکتا. صحیح ہے آپ کا ریٹ کم ہوگا. اور ویسے بھی آپ جی بول یہ جو نا یہ کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ سنت بھی ہے یہ جانور رکھنا یہ جو تسا رکھے سو ماشاءاللہ ان نفع بھی ڈھیر ہے بندہ ہر تجارت کرنے یار چھوٹی موٹی تجارت کرنے کو غیر ملک میں رہنے وہ اتنا آمدنی نہیں ہوتی جی جانور آمدن ہوئی ہے. صحیح بات ہے. اور چاچو ان کی ویکسین ہوئی نہیں ہوئی؟ یہ ویکسین ایسا کرا کے دیں رہے کیونکہ سارے دوستوں کو بسابی نظارے ویکسین کروا کے دیں رہے. صحیح ہے. کیونکہ دوستوں کو جو ہے نا پریشان تھے یار سارے کو کیویں تھی ویسے ویکسین میں کروا کے دیں رہا. صحیح ہے. سارے دوستوں کو جیرا بھی مال میں دیں رہا ماشاءاللہ آمن اتھائی خلیل گوڈ فارم تے ہر ویرائٹی کا جانور مل سی. صحیح ہے. کیونکہ 2024 کی قربانی واسطے بکرے گنن وہ بھی مل سن بچے بکریاں وہ بھی مل سن پیڈی جائے بکریاں وہ بھی مل سن. صحیح ہے. انہیں کو ہر جانور مل سی کیونکہ صرف جیرے ویلے میری ویڈیو دیکھ سن نا انہیں دیر خوش کرا تھا میں. صحیح بات. انہیں کو ہر جانور دکھے سا میرے ہر پورے پاکستان دے میری کار کو ہوندی پئی. صحیح ہے. میری کیونکہ ویڈیو چلتی رہے جی سارے دوست دیکھ سن میں میری کہہ رہا انہیں کو جانور دین ہی دینا رہا اے بلے میں کہیں دینا رہا. صحیح ہے. بس انہیں کو جانور ہی ماشاءاللہ پاس کلاس ہو گئے کیونکہ دوست یار اتنا جانور گھن میں ایسا خوبصورت سونے صرف کہیں نہیں ملتے نا یہ خلیل گوڈ فارم تو مل سکتا سونے جانور. صحیح بات. اچھا چاچو کہہ رہے آپ نے آنا ہے یہ 60,000 روپے کا بکرا آپ کو الگ سے دیں گے اور بکریاں جناب میرے پر ابھی 25,000 کے ساتھ سے دیں گے اور ادھر آپ کو چاچو نے کہا سینکڑوں کی تعداد میں چاچو مال مل جائے گا اور یہ ان میں فائدہ ہے. اور آج کل چاچو دھوکہ فراڈ ہو رہا ہے ان کو کیا دوستوں کا میسج دینا چاہیے؟ سارے دوستوں کو پتہ بھی ہے ایک بکری ہے نا 4 بچے نال لکھائی پائے فراڈی وہ 40,000 روپے کی مل رہی ہے یار 40,000 روپے نہیں مل رہی نہ دھوکہ کھاؤ کیونکہ اللہ پاک انسان کو سر دیتے دماغ ہے پیا. صحیح ہے. انسان کو اللہ پاک اچھی دیتے وہ بھی ہے پیا دید بھی ہے پی. صحیح ہے. بلا بھی لوٹی چھوڑے وہ آدھے یار اتنی نہیں ملتی پی نہیں ملتی یار. دیکھو یہ تو سارا فراڈ چلتا پہ نا فراڈ کو بچ ونجو فراڈ کو تصا جرا پیسہ لویں نا کار کو منگویں بینک کے تھرو پیسہ لواؤ ایزی پیسہ نہ بھیجیں. ایزی پیسہ نہ بھیجیں نا بینک کے تھرو پیسہ لواویں جیری بینک دا اپنے اکاؤنٹ میں بینک دا ہوئے ٹھیک ہے نا پیسہ نہ بھیجیں نظر. اور آپ کو جانور بھیجیں نہ رہے میں دوست کو دا تسا میں کو صرف ٹوکن لوا دو باقی بیان اٹھے کر رہے میں تیرا مال اٹھائی پہنچا دے جیری شہر رہتا ہوں. ابھی ایک دفعہ چاچو کا چلا کے میں بھی دکھاتا ہوں. اور چاچو ایک آپ سے لاسٹ میں بات پوچھنی تھی اور آپ یہ کتنا عرصہ سے کام کر رہے ہیں اور کوئی دوست آپ سے مشورہ لینا چاہے تو مشورہ لے کے فارمنگ کریں گے یا ویسے فارم بنائیں یہ بتائیں. مشورہ ضروری ہے یہ کیونکہ سارا جو ہے نا یہ ڈاڈے پیو خاندان کا سارا کام یہ ہوتا ہے مال رکھن مال کو سیل کرن. صحیح ہے. یہ سارے ڈاڈے پرداڈے نسل یہ کام سارا یہ کرنے رہے ہیں. صحیح ہے. انہیں مال کو جو ہے نا اپنا گھر میں پلے رکھے ہیں سیل بھی کرنے ہیں. لوگ دوستوں کو ایسے نے یار اچھے جانور پالو اچھے جانور دی کیونکہ انہیں آمدن زیادہ ہوتی ہے اور جاتے تو دھوکہ نہ کھاؤ. صحیح ہے. اور چاچو یہ بتائیں لوگ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں کتنے جانور سے کام سے کوئی 100 لے لیتا ہے پھر پال نہیں پاتے ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ نہیں جرا 100 جانور رکھے نا وہ جتنا انہیں کو گنجائش ہو اتنا رکھے. ہوں جانور انہیں کی گنجائش نہیں ہے یار 5 جانور رکھنا وہ 100 رکھ دیں وہ میں کو نفع زیادہ تھی وہ میرے برا وہ دھوکھے میں تو صاحب ہے نا. صحیح ہے. انہیں دیکھ بھال تو تھی نہیں بلا 100 رکھنے کا فائدہ بھی کہیں نہیں. جیسے آج یہ کوئی 5 دانے ہیں یہ 5 دانے جی لاٹ رکھے سنا ہے بکرا بھی یہ ماشاء اللہ تو کو 6 مہینے کے اندر پتہ لگ گئی. ایک چھت سے بھی تصا رکھ سکتے ہوئے ایک 10 مرلے 15 مرلے تصا رکھ سکتے ہوئے. ہاں یہ ان میں فائدہ ہے. اور چاچو یہ آپ نے 25,000 روپے کا دے دیے اس میں گبن آپ نے کہا 12-13 کراس ہوئی 7-8 ابھی نہیں ہوئی ایسے کہہ رہے ہیں. اور اگر دوست اگر 4-5 مہینے خدمت کرے تو تیار کر کے یہ کتنے کی بکے گی؟ یہ تیار کر کے 80,000 دی 60,000 دی 70,000 دی بلا جی بچے دیکھ جی ماشاء اللہ بلا بچے بھی تو تصا نفے کماؤ اور دودھ بھی پی وہ انہیں. صحیح ہے. اور اس میں کر کے بلا بھی ہے دوست کو صرف ان کو 25,000 روپے دینے کوئی زیادہ مول ہے کیا 25,000 روپیہ. صحیح ہے.
اور चाचू इसमें अगर कोई दोस्त का अगर चराई का सिस्टम उसका खर्चा होगा नहीं होगा नहीं नहीं माल तो रखण बस ये चराई दे अस तो बाहरों काट रहे देहाती माहौल है सही है उठा इनका खर्चा का नहीं होंदा बाहर वेंदन उठा चराई शराई घाह पट्ठा होंदे ना वो खा के वाले सही इन्हें को दिन घर खड़े सन ना उठा तो खर्चा लग सी कितना खर्चा है कि 5-6 5-6 महीने का खर्चा ये 5,000 रुपया उसी अच्छा और ये पड़ जाएगी दोस्तों को 30,000 रुपए की हाँ। जब 80 की भेजेंगे तो माशाल्लाह 12 से 15 लाख रुपए 6 महीने में कमाएंगे अगर साल रखेंगे तो फिर ज्यादा कमाएंगे ज्यादा इन्हें कंप्यूटर में तो इन्हें कोई जवाब देवे सन इन्हें जरा नफा होंदे माशाल्लाह सिर्फ इन्हें दी खिदमत करन दुआ भी खटन क्योंकि बकरी पालन हजूर से संदी सुन्नत है सही है इन्हें विच खीर भी पीवे इन्हें को पाल भी नहीं सी दुआ भी खटन इन्हें जार कमाई ज्यादा है ना नफा भी ज्यादा है इन्हें बहु नफा है अच्छा चाचू एंड में ये भी दोस्तों को बात बता दें और ये पूरी लाट का मैं हिसाब बना के बताता हूँ ये हाँ। अच्छा जी बोले क्या बोले चाचू ये 6,25,000 रुपए का माल है सही है ये बकरियां जे रहन सही है। 25 ते 60,000 रुपए का ब्रीडर इन्हां दे नाल सही लोग दोस्त यार एक वादना 10 लाख रुपए भर गए यार वीजे दा असा दुबई गए सऊदी गए असा बला उठा सा पर लोग जो हुलामिया किचन यार मजदूरियां किचन सारे को तो नफा नहीं थी ना सही है ये जले तो अपना माल भी है छोटी लाट बना के थोड़ा जा पैसा खर्चे ये तो मैंने एक अद्धे वीजे दा पैसा है 5-6 लाख रुपया सही है इन्हें दे नाल वाला जी बच्चा ते खलील ए तकरीबन इन्हें दा 25 लाख रुपए दी बच्चा थी साल की बच्चा थे हां साल दे विच और इनके खुद के बच्चे मेल भी तैयार हो सकते हैं जो तैयार थी छोटे बकरियां जिन्हें जरूरत का नहीं जले फल खुद पे खुद दे सके सही है जानवर ये माशाल्लाह वाला जी है बेस्ट जेरी जात रखो जेरी शहर रखो और मेरी कार को पूरी पाकिस्तान दे विच दोस्तों को पता है भी ये धोखा भी ना खाओ ते माल भी जेने को खरीद करो मैं पहले भी तो दस देते बैंक अकाउंट लगाया करो पैसे ठीक है ना अच्छा क्या बोले चाचू बोले ये जेरी मेरी कार को है ना पूरे पाकिस्तान है जेरी जाते दोस्त जानवर मंगवे सन इन्हें ना सिर्फ 500 रुपया जानवर का खर्चा है कार को 500 रुपया जेरे शहर मंगवावन चलो अभी कोई और बात करनी या वीडियो कैन करे चाचू नहीं बस ये जो दोस्तों को मैं पैगाम देना चाहता अच्छा क्या बोल रहे थे चाचू मैं ये पूरे पाकिस्तान में कि मेरी कार को उसी जेरा दोस्त अच्छा माल मंगावन थे पहले देखभाल के गिने सही मैं हर दोस्त को एक जानवर दिखाई एक जानवर दिखे से थी बोला भी जले कार वो करवे सा एक जानवर की तस्वीर बिना के तो भेजे सा वाला चलो ठीक है वीडियो वैसे भी चाचू से ना इथा वेलकम मैं उन्हें खिदमत भी करे सा मैं 5 पैसे रुपए रेट वाला घटा दे सा खलील भाई सही है हाँ 5 चाचू ने कहा फिर भी कार को मेरी होगी और वीडियो कैन करने वाले मेरे पर भी ओके अल्लाह हाफिज ठीक है जल्दी